अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद यूसुफ और आप देख रहे हैं निफ्तर टीवी। दोस्तों, रैंडम फैक्ट्स अराउंड दी वर्ल्ड के एक और पार्ट में खुशामदीद। ये एक ऐसा सिलसिला है जिसमें हम आपके सामने दुनिया भर से ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स लेकर आएंगे जिन्हें जानकर आप हैरान भी होंगे और नायत महसूस भी। तो चलें शुरू करते हैं। आजकल की दुनिया में लोगों के हजारों पेशे हैं जिनके जरिए वो अपना रिस्क कमाते हैं, मगर क्या आप जानते हैं कि डेंटिस्ट्री यानी दंतान साजी एक ऐसा पेशा है जिसे दुनिया का सबसे पुराना प्रोफेशन समझा जाता है। जी हाँ, दुनिया के सबसे पुराने प्रोफेशनल होने का एजाज डेंटिस्ट को जाता है, जिन्हें तब से मौजूद होने का एजाज हासिल है जब से ये दुनिया बनी है, क्योंकि कुछ स्टडीज के मुताबिक इस बात के सबूत मौजूद हैं कि आज से 7000 से 9000 साल कबल भी दांत इंसान के मुंह में फिट किए जाते थे। जबकि बीबीसी के मुताबिक इटली में की जाने वाली स्टडी के मुताबिक इस बात के शवाहिद मिले हैं कि 14,000 साल पुराने स्कल में लकड़ी के औजार की मदद से दांत फिट किए गए। कोका कोला तो हम में से काफी लोग शौक से पीते हैं और ये दुनिया में हर जगह आसानी से मिल जाती है, मगर दुनिया में दो ममालिक ऐसे भी हैं जहां कोका कोला अवाम को नहीं मिल सकती। ये दो ममालिक नॉर्थ कोरिया और क्यूबा हैं, क्योंकि इन दोनों ममालिक पर अमेरिका ने ट्रेड सैंक्शंस यानी तजारती पाबंदियां लगाई हुई हैं। क्यूबा में तो ये पाबंदी इसलिए है क्योंकि फिडल कास्ट्रो ने जब 1962 में वहां हुकूमत बनाई तो उसने क्यूबा में मौजूद फॉरेन कंट्रीज के तमाम असासे छीनना शुरू कर दिए, जिस पर अमेरिका ने क्यूबा पर तजारती पाबंदियां लगा दी जो आज तक हैं। जबकि नॉर्थ कोरिया पर पाबंदी इसलिए लगी क्योंकि जब इसने 1950 की दहाई में साउथ कोरिया के साथ जंग लड़ी तो अमेरिका ने नॉर्थ कोरिया पर तजारती पाबंदियां लगा दी, जबकि वक्त के साथ साथ ये पाबंदियां मजीद सख्त होती चली गई। और कोका कोला का उन ममालिक में कारोबार ना करना इसलिए भी है क्योंकि कोका कोला को शुरू से ही ऐसी कंपनी समझा जाता रहा है जो अमेरिकी हुकूमत के हमेशा करीब रही है, क्योंकि कोका कोला है भी अमेरिकियों की ही ईजाद। इसलिए जब भी अमेरिका ने दुनिया में किसी ममालिक पर ट्रेड सैंक्शंस या तजारती पाबंदियां लगाई तो कोका कोला की तजारत और इसकी खरीदो फरोख्त भी वहां बंद हो गई। हम सब पिज़्ज़ा खाने के तो बहुत शौकीन हैं, मगर क्या आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा पिज़्ज़ा 2012 में रोम, इटली में तैयार किया गया। इस पिज़्ज़े का साइज 13,580 स्क्वायर फीट था और इसे डोविलियो नार्डी नामी एक इटालियन शेफ ने तैयार किया और उस वक्त उसके साथ अपने असिस्टेंट्स की एक पूरी टीम भी शामिल थी। इस पिज़्ज़े का डायमीटर तो 131 फीट था, जबकि इस पिज़्ज़े का नाम रोमन एम्परर ओक्टावियन ऑगस्टस के नाम पर ओटाविया रखा गया था। इस पिज़्ज़े की सबसे खास बात यह थी कि इस पिज़्ज़े में 19,800 पाउंड आटा, 8,800 पाउंड टोमेटो सॉस, जबकि 19,800 पाउंड चीज इस्तेमाल हुआ था। क्या आप जानते हैं कि दुनिया में सबसे ज्यादा अरसा जिंदा रहने वाला जानवर जो अब भी हयात है वो जोनाथन नामी एक कछुआ है। इस कछुए के बारे में कहा जाता है कि ये 1832 में पैदा हुआ था और इसकी उम्र इस वक्त तकरीबन 190 साल है। ये कछुआ बर्तानिया के जेर कब्जा एक आइलैंड सेंट हेलेना में रहता है और इसको देखने के लिए दुनिया भर से सियाह इस आइलैंड पर आते रहते हैं। इस जोनाथन दी टॉर्टोइस के बारे में कहा जाता है कि ये 50 साल की उम्र में सेंट हेलेना के एक गवर्नर को तोहफे में दिया गया था और तब से ये वहीं रह रहा है। मजे की बात तो ये है कि इस कछुए की जिंदगी में ऐसे 31 गवर्नर आए, मगर ये कछुआ आज भी जिंदा और सलामत है। हम सब अपने मोबाइल फोन कन्वर्सेशंस में शॉर्ट वर्ड्स या एक्रोनिम तो जरूर इस्तेमाल करते हैं, जैसे आई डोंट नो के लिए IDK, एज सून एज पॉसिबल के लिए ASAP। मगर क्या आप जानते हैं कि OMG यानी ओ माई गॉड का लफ्ज उस वक्त वजूद में आया जब 1917 में रिटायरमेंट के बाद ब्रिटिश रॉयल नेवी के एक एडमिरल ने विंस्टन चर्चिल को खत में किसी अखबार की हेडलाइंस पर तजिया करते हुए OMG लिखा। उस वक्त उसने ये लफ्ज अपने जज्बात के इजहार के लिए लिख दिए थे, मगर किसने सोचा था कि ये अल्फाज 100 साल बाद मोबाइल फोन कन्वर्सेशंस में इतने ज्यादा यूज होंगे। न्यूजीलैंड ऑस्ट्रेलिया के पड़ोस में एक छोटा सा मुल्क है। दोनों मुल्कों के आपस में हालात तो ठीक ही हैं, मगर एक दूसरे का पड़ोसी होने की वजह से और एक ही खित्ते में होने की वजह से दोनों मुल्कों की अवाम में एक तरह की राइवलरी जरूर मौजूद है। इसकी मिसाल इस बात से समझिए कि 2006 में ऑस्ट्रेलिया के एक शहरी ने न्यूजीलैंड को मशहूर ई-कॉमर्स वेबसाइट eBay पर बेचने की कोशिश की और इसने बोली का आगाज महज $0.01 से कर दिया। ताहम ये बोली अभी $3,000 तक ही पहुंची थी कि eBay वेबसाइट ने यह कहकर बोली बंद कर दी कि न्यूजीलैंड बराए फरोख्त नहीं है और ऐसी बोली लगाना eBay वेबसाइट के रूल्स की खिलाफ वर्जी है, यानी वायलेशन है। ताहम न्यूजीलैंड की अवाम में इस प्रैंक के बाद फिर भी गुस्सा था, यहाँ तक कि न्यूजीलैंड के फॉरेन मिनिस्टर यानी वजीर खारजा ने गुस्से में आकर ये बयान तक दे दिया और कहा कि ये सब कुछ एक बेहुदा हमाकत थी।
ہم انسانوں کے اندر تو یہ نظام موجود ہے کہ جب کوئی انسان جرم کرتا ہے تو اسے عدالت کے ذریعے سزا دلوائی جاتی ہے، مگر سال 1457 میں فرانس کی عدالت میں ایک انوکھا اور دلچسپ کیس سامنے آیا جب ایک خنزیر یعنی سور اور اس کے 6 بچوں کو اس الزام میں گرفتار کر کے عدالت میں پیش کیا گیا کہ انہوں نے ایک 5 سال کے لڑکے کا قتل کیا ہے۔ اس الزام میں ان خنزیروں کے مالک کو بھی عدالت میں پیش کیا گیا۔ پھر یہ ہوا کہ مقدمے کا باقاعدہ آغاز ہوا اور 3 وکیلوں نے یہ مقدمہ لڑا۔ 2 وکیل مدعی کی طرف سے تھے اور ایک وکیل ملزمان یعنی خنزیروں کی طرف سے تھا۔ اس مقدمے میں کم از کم 9 گواہ بھی تھے جنہوں نے عدالت میں اپنے بیانات بھی ریکارڈ کروائے۔ ان کے بیانات یعنی شہادت کی روشنی میں جج نے یہ فیصلہ کیا کہ اگرچہ ان خنزیروں کے مالک کو بھی اپنے جانوروں کی نگرانی کرنی چاہیے تھی، مگر 5 سالہ لڑکے کے قتل کا جرم صرف اور صرف خنزیر نے کیا ہے۔ عدالت نے خنزیر کے 6 بچوں کو اس وجہ سے بری کر دیا کہ ان کے بارے میں ایسے ٹھوس شواہد نہیں ملے جن کو دیکھ کر کہا جا سکے کہ قتل کے جرم میں یہ بھی ملوث تھے۔ تاہم بڑے خنزیر کو عدالت نے یہ سزا سنائی کہ اسے درخت کے ساتھ لٹکا کر پھانسی دے دی جائے، جس پر بعد میں عمل بھی ہوا۔ کیا آپ نے سوچا کہ اس وقت کیا ہوگا کہ جب بارش اور طوفان کے وقت خدا نخواستہ کسی پر بجلی گر جائے؟ یقیناً ہم ایسا بالکل بھی نہیں چاہیں گے کیونکہ ایسا سوچنا بھی ایک ڈراؤنا خواب ہے۔ مگر کیا آپ جانتے ہیں کہ ایک امریکی شہری رائے سولیوان ایسے بھی گزرے ہیں کہ جن کے اوپر 7 دفعہ بجلی گری اور وہ پھر بھی زندہ رہے؟ قصہ کچھ یوں ہے کہ رائے سولیوان امریکی ریاست ورجینیا میں پارک رینجر کی حیثیت سے جاب کرتے تھے۔ پارک رینجر ایک ایسا بندہ ہوتا ہے جو پارکس کی دیکھ بھال اور ان کی نگرانی کرتا ہے۔ جب رائے 30 سال کے تھے تو ایک بار طوفان کے وقت انہوں نے ایک ٹاور کے اندر پناہ لے لی، مگر بدقسمتی سے اس ٹاور میں کوئی لائٹننگ راڈ نہیں تھا جو بجلی گرنے سے بچا سکتا۔ اس وجہ سے جب وہاں بجلی گری تو رائے بھی اس کی زد میں آ گئے اور ان کی ٹانگ زخمی ہو گئی۔ تاہم اس کے بعد 6 اور دفعہ یعنی کل 7 دفعہ وہ بجلی گرنے کی زد میں آئے۔ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ ان میں سے 5 دفعہ بجلی گرنے سے ان کے سر کے بالوں میں آگ لگ گئی، جس سے خوش قسمتی سے وہ ہر بار وہ وقت پر بجھا پائے۔ تاہم اس وجہ سے رائے کو بعض اوقات اپنی سوشل لائف میں پریشانی بھی ہوتی کیونکہ لوگ ایسے شخص کے قریب نہیں آنا چاہتے تھے جس کے اوپر بجلی گرتی رہتی تھی۔ اس کی ایک خوفناک مثال یہ بھی ہے کہ رائے سولیوان کی بیوی ایک بار گھر کے بیک یارڈ میں تاروں پر کپڑے لٹکا رہی تھی۔ رائے نے اس کی مدد کے لیے جب ہاتھ بڑھایا تو اس وقت اس کی بیوی پر بھی بجلی گر گئی۔ تاہم ان سارے حیرت انگیز واقعات کی وجہ سے رائے سولیوان کا نام گینس بک آف ورلڈ ریکارڈز میں بھی لکھا گیا کیونکہ ان کی زندگی میں 7 بار ان کے اوپر بجلی گری تھی۔ اسی وجہ سے لوگوں نے ان کا نک نیم ہیومن لائٹننگ کنڈکٹر اور ہیومن لائٹننگ راڈ بھی رکھ دیا تھا۔ ہم میں سے کافی لوگوں نے فرسبی کے ساتھ تو ضرور کھیلا ہے، مگر کیا آپ جانتے ہیں کہ اس کھیل کے بانی اور فرسبی ڈسک بنانے والے ایڈ ہیڈرک نامی ایک امریکی تھے جنہوں نے 1950 کی دہائی میں فرسبیز بنائی تھیں۔ تاہم حیرت انگیز بات یہ ہے کہ 2002 میں ان کے انتقال سے قبل انہوں نے اپنے بچوں کو یہ وصیت کر دی تھی کہ ان کے انتقال کے بعد ان کی میت کو آگ لگا دی جائے اور اس سے جو راکھ جمع ہو اسے مختلف فرسبیز میں جمع کر دیا جائے اور ان فرسبیز کو رشتہ داروں اور دوستوں میں بانٹ دیا جائے اور باقی کچھ فرسبیز کو فروخت کر دیا جائے تاکہ اسے حاصل ہونے والی رقم کو ایڈ کے بنائے گئے میوزیم کے لیے فنڈ کر دیا جائے۔ تاہم ایڈ کے بچوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ ان کے والد نے یہ وصیت اس لیے بھی کی تھی تاکہ وہ اپنے والد سے ان کی موت کے بعد بھی کھیل سکیں جبکہ وہ فرسبی کی شکل میں موجود ہوں۔ تو دوستوں مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اسے لائک کرنا اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے ضرور سبسکرائب کر لیں۔ اب میں انشاءاللہ ایک اور نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو میں آپ سے ملاقات کروں گا۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔